الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في سورة الشورى فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقال تبارك وتعالى في سورة النحل ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا وقال تعالى في سورة الإسراء ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا حاضرین جمعہ خواتین اسلام اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ کے شکر و احسان سے اس کی توفیق ارزانی سے ہم لوگوں نے اپنی زندگی کے ایک رمضان المبارک کی بہار دیکھی ہے اپنے اپنے حساب سے اس کی رحمتوں کو برکتوں کو سعادتوں کو نیکیوں کو حاصل کرنے کی کوشش کیے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہماری زندگی میں رمضان المبارک کئی بار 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 لائیں اور ہم نے رمضان المبارک میں جو عبادتیں کی ہیں جو نیکیاں انجام دی ہیں ان کو شرف قبولیت سے نوازے آمین یا رب العالمین حاضرین اسلام کے بنیادی احکام میں سے ایک حکم ہے استقامت استقامت کے معنی ہیں کسی چیز پر ڈٹ جانا جم جانا استقامت کے ساتھ ثابت قدم رہنا چاہے حالات کچھ بھی ہو جائیں اس سے ہٹنا نہیں قدم ڈگمگانا نہیں متزلزل نہیں ہونا چاہے زلزلہ ہی کیوں نہ آ جائیں آندھی و طوفان ہی کیوں نہ چلے راستے میں پہاڑ کیوں حائل نہ ہو جائیں سمندر ہی کیوں نہ آ جائیں آگ کیوں نہ جلائی جائیں پائے ثبات میں تزلزل اور جنبش و حرکت نہیں آنی چاہیے اس کو کہا جاتا استقامت اس کو انگلیش میں کہتے ہیں اسٹیڈ فاسٹ
बहुत ही मजबूती के साथ किसी चीज पर डटे रहना, जमे रहना। और ये इस्तेकामत, इसके ताल्लुक से अहले इल्म ने लिखा है कि अगर किसी को दुआ देना है और दुआ मांगना है तो हिदायत से बढ़ के कोई दुआ नहीं है। हिदायत सबसे बड़ी दुआ है। हिदायत किसी को मिल जाए सबसे बड़ी दुआ है। और इस्तेकामत से बढ़ के कोई दीन नहीं है। हिदायत से बढ़ के कोई दुआ नहीं, इस्तेकामत से बढ़ के कोई दीन नहीं है। दीन का सारा खुलासा इस्तेकामत पर मबनी है, मुनहसिर है। इसीलिए हर नमाज की हर रकात में हर एक को इस दुआ को करने का हुक्म दिया गया, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। ऐ अल्लाह ताला तो हमें इस्तेकामत के राह की तरफ हिदायत देना। हिदायत भी मांगी गई, इस्तेकामत भी मांगी गई है। अल्लाह अकबर, सबसे बड़ी दुआ और सबसे बड़ा दीन है। अल्लाह ताला ने सूरह शूरा खुतबाए मसूना के बाद मैंने आपके सामने जो आयत पढ़ी है, अल्लाह तबरक ताला ने सूरह शूरा की आयत नंबर 15 में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म देकर कहा, फस्तकिम कमा उमिर्त। जिस तरह से आपको हुक्म दिया गया आप इस्तेकामत दिखाओ, जम जाओ, डट जाओ। इस आयत से पहले अल्लाह ताला ने दो तीन आयतों में यहूद और नसारा का तस्किरा किया, शरीयत इस्लामिया का तस्किरा किया। वो शरअ लकुम मिन अद्दीन मा वस्सा बिही, अल्लाह ताला ने उसके बाद कई नबियों का तस्किरा किया है। क्या नबी आपको जिस शरीयत का हुक्म दिया गया है, इस शरीयत की वसीयत अल्लाह तबरक ताला ने नूह अलैहि सलाम को की, इब्राहिम अलैहि सलाम को हुक्म दिया, मूसा और ईसा अलैहिम सलाम को हुक्म दिया, हर नबी को हुक्म देकर यह कहा कि अन अकीमुद्दीन वला ततफरकू फी, दीन को कायम करो, दीन पर इस्तेकामत के साथ रहो और उसमें तफरका ना डालो, तफरका ना डालो, उससे अलग ना हो जाओ। और उसके बाद अल्लाह ताला ने यहूद नसारा का तस्किरा किया, कैसे ये लोग गुमराह हुए, भटक गए, दीन से दूर हो गए। सारा मामला बयान करने के बाद अल्लाह ने नबी से कहा, इनसे इबरत हासिल करके, फबिदालिक फलिदालिक, इसी वास्ते आपको कहा जा रहा है, फादुउ, आप अल्लाह से दुआ करो, अल्लाह से दुआ मांगो। और सबसे बेहतरीन दुआ है हिदायत, और सबसे बेहतरीन दीनदारी है इस्तेकामत। वस्तकिम कमा उमिर्त, और आपको जिस तरह से हुक्म दिया गया इस्तेकामत की राह पर चलो, हटना नहीं, जम गए, डट गए, उससे कभी हटना नहीं, दूर नहीं होना। मुफस्सिर कुरान इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते हैं, इब्ने कसीर ने नकल किया है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जितनी बातों की तालीम दी गई और जितनी बातों का हुक्म दिया गया, सबसे अजीम हुक्म, सबसे मजबूत और सबसे भारी भरकम हुक्म यही है, वस्तकिम कमा उमिर, जैसे आपको हुक्म दिया गया आप उस पर जम जाओ, डट जाओ, इस्तेकामत दिखाओ। हाजरीन, इस्तेकामत है डट जाना, जम जाना। और उसके बाद मैंने दूसरी आयत सूरतुन नहल की आपके सामने पढ़ी है, अल्लाह तबरक ताला ने फरमाया, वला तकूनु कल्लती नकदत गजलहा मिन बाद कुव्वतिन अनकासा। देखो तुम लोग उस औरत की तरह ना बनना जिसने रात भर सूत काता है, धागे को तैयार किया है, बड़ी मेहनत के साथ, मशक्कत के साथ, कद्दो काविशों के साथ, रात जाग जाग के उसने सूत को तैयार किया, धागा तैयार किया, सुबह सवेरे उसको ले जाके बाजार में बेच के उसकी कीमत से फायदा उठाना था, लेकिन सारी रात मेहनत करने के बाद, सारी रात के मशक्कतों और तगो दौ के बाद उस औरत ने सुबह सवेरे अपने हाथ से बनाई हुई मेहनत को, सूतों को, जो जिसको बेच के फायदा उठाना था, अपने हाथ से ही बर्बाद कर दिया, तोड़ दिया, फोड़ दिया, खत्म कर दिया, जाये कर दिया, बर्बाद कर दिया है। वला तकूनु कल्लती, तुम उस औरत की तरह ना बनना, अल्लती, जिसने नकदत गजलहा, सूत को मजबूती के साथ काटा है, बनाया तो है लेकिन उसके बाद, उसकी मजबूती के बाद उसको तोड़ दिया है, नकादत गजलहा मिन बाद कुव्वतिन अनकासा, टुकड़े टुकड़े करके रख दिया है। अब बताओ ऐसी औरत को अकलमंद कहोगे कि बेवकूफ कहोगे? अल्लाह तबरक ताला ने मिसाल के जरिए समझाया कि देखो
تم جو استقامت دکھائیں, جس دین کو تم نے قبول کیا ہے, جس کو تم نے حق سمجھا ہے, اس دین سے کبھی متزلزل نہیں ہونا. چاہے کچھ بھی ہو جائے, راستے میں کچھ بھی آ جائیں, حالات چاہے کچھ بھی ہو جائیں, اچھی ہو یا بری حالات ہو, موافق ہو ناموافق ہو, چاہے کچھ بھی ہو جائیں, کسی بھی صورت سے اس دین سے ہٹنا نہیں ہے. یہی استقامت ہے میرے بھائیو حاضرین, جو پیغام میں آپ کے سامنے دینا چاہ رہا ہوں. رمضان المبارک گزرا ہے اور رمضان المبارک میں ہم نے بہت سوت کاتے ہیں, بہت مشقتیں کی ہیں, محنتیں کی ہیں, رات ہم نے جاگا ہے, شباشی ہم نے کی ہے, قیام و سیام کا اہتمام ہم نے کیا ہے, قیام اللیل کا اہتمام کیا ہے, تلاوت و اذکار کا ہم نے اہتمام کیا ہے, صدقہ تو خیرات ہم نے حتی المقدور کیا ہے, ہم نے شیڈول تیار کر کے اللہ کی رضا جوئی کے لیے عبادتیں کی ہے, وقت تیار وقت نکال کے ہم نے اللہ کو راضی کرنے کی کوششیں کی ہیں, ہر طرح کے نیکیوں کے موسم بہار میں ہم لوگوں نے بہاریں دیکھی ہیں اور دکھائی بھی ہے. ایسے وقت میں ایسا نہ ہو کہ اس عورت کی طرح بن جائیں جس نے رات بھر محنت کرنے کے بعد اس کے بعد ہم نے اپنے ہاتھوں سے محنت کو برباد اور ضائع کر دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یا عبداللہ لا تکن مثل فلان, اے اللہ کے بندے تم جو ہے اس آدمی کی طرح نہ بننا, کان یقوم اللیل ثم ترک قیام اللیل, وہ راتوں میں جاگ کر عبادت و بندگی کرتے تھے اس کے بعد چھوڑ دیے, ایسا نہ ہونا. ہمیں ربانی بننا ہے, رمضانی نہیں. رمضانی نہیں کہ رمضان کے ہم نمازی ہیں, رمضان کے ہم روزے دار ہیں, رمضان کے ہم تلاوت کرنے والے ہیں, رمضان میں ذکر اذکار کرنے والے ہیں, رمضان کے صدقات و خیرات کرنے والے ہیں, رمضان کے لیے نیک بننے والے نہیں. رمضانی نہیں, ربانی بنو. جو رمضان کے لیے کیے رمضان آیا اور چلا گیا, لیکن یاد رکھو جو رب کے لیے کیے رب ابھی بھی ہیں, بعد میں بھی رہے گا, ہر وقت رہے گا. ہمیں ربانی بننا ہے حاضرین. یہی استقامت ہے, یہی استقامت ہے کہ ہمارے راستے میں کچھ بھی رکاوٹ آ جائیں اس سے ہم ہٹنا نہیں, دور نہیں ہونا. رمضان کے ساتھ ساتھ روزہ رخصت نہیں ہوا, تلاوت رخصت نہیں ہوئی, مسجدیں بند نہیں ہوئی. آپ کو اگر پتا نہیں ہے میں آپ کو اعلان کیے دیتا ہوں, آپ کے انفارمیشن میں لا دیتا ہوں یہ بات کہ رمضان کے بعد بھی مسجدوں میں پانچ وقت اذانیں ہوتی ہے اور مسجدیں کھلی ہیں, مسجد کے دروازے بند نہیں ہوئے ہیں. میرے محترم دوستو بزرگوں بھائیوں, ہمیں فرائض کا اہتمام کے ساتھ ساتھ نوافل کی طرف بھی دھیان دینا چاہیے کہ فرض روزے کے بعد نفل روزے بھی ہے, فرض نماز کے بعد نفل نماز بھی ہے, فرض صدقات و خیرات کے بعد نفل بھی ہے, فرض حج کے بعد نفل حج بھی ہے, فرض کے بعد فرض عمرے کے بعد نفل بھی ہے. اور میں غلطی سے نہیں بول رہا ہوں, اہل علم نے لکھا ہے جو حج نہیں کر سکتا عمرہ اس پر فرض ہے, عمرہ اس پر فرض ہے, عمرے کی طاقت رکھتا عمرہ فرض ہے, نہیں کرتا تو گنہگار ہوگا. حاضرین یاد رکھیے نوافل کی بھی اسلام میں بڑی اہمیت ہے. آئیے میں آپ کو چند نوافل کے تعلق سے حوالے سے چند باتیں عرض کرتا ہوں. اللہ تبارک تعالیٰ نے سورہ بنی اسرائیل جس کو سورہ اسراء بھی کہا جاتا ہے, تیسری آیت میں نے خطبہ مسنا کے بعد جو پڑھی ہے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا. اے نبی آپ رات کے حصے میں اٹھ کے کچھ تہجد پڑھا کیجئے جو نفل ہے, نافلۃ لک نفل ہیں, اور اس نفل کا فائدہ کیا ہے, اللہ تعالیٰ آپ کو مقام محمود میں پہنچا دے گا. نوافل کے بڑے فوائد ہیں میرے بھائیوں, فرائض کے ساتھ ساتھ آئیے میں آپ کے سامنے نوافل کے چند فوائد رکھتا ہوں. حضرین نوافل آپ اگر رمضان کے روزے اس کی فرضیت اس کی تاریخ اس کے احکام اس کے مسائل پھر عید ان ساری باتوں کو دیکھیں گے, اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 183 180 پر 3 سے لے کر 180 پر 4 180 پر 5 180 پر 6 تک سارے احکام اور مسائل بیان کیے ہیں. اس میں اللہ تعالیٰ نے 180 پر 4 میں فرمایا فمن تطوع خيرا فهو خير له وان تصوموا خير لكم, جو یاد رکھو ان فرائض کے علاوہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام, یہ فرض ہے, کما کتب علی الذین من قبلکم, یہ تاریخ ہے, لعلکم تتقون, اس کا فائدہ اور رزق
रिजल्ट है, अय्याम मादुदात कितने दिन रखना है उसकी गिनती है। उसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया फमन ततव्वा खैरन फहुवा खैरुल्लाह, जो इंसान उससे बढ़ के ततव्वा यानी नफिल रोजा रखता है उसके लिए खैर है। तुम रोजा रखो तुम्हारे लिए खैर है, रोजे से तुम्हें दुनिया भी उखरावी दोनों तरह का खैर हासिल होता है, जिस्मानी रूहानी खैर तुम्हें नसीब होता है। रोजा इंसान के जिस्म की तरबियत के साथ साथ रूह की तरबियत भी करता है, जैसे कि हमने इससे पहले मालूम किया है। तो फराइज के बाद अल्लाह ने नवाफिल का तस्किरा किया है। आप अगर हज की बात देख लें, अल्लाह तबरक ताला ने हज के आकाम और मसाइल बयान किए हैं। हज के आकाम और मसाइल के बाद फराइज सब कुछ बयान करने के बाद अल्लाह तबरक ताला ने फरमाया वतज़व्वदू फइन्न खैरज़्ज़ादित तक्वा, वतज़व्वदू फइन्न खैरज़्ज़ादित तक्वा। उससे आगे अगर आप पढ़ना चाहें अल हज अशहुरुम मालूमात फमन फरद फीहिन अल हज, फरद फर्ज हज है, फमन फरद फीहिन अल हज फला रफथ वला फुसूक वला जिदाल फिल हज وما تفعلوا من خير فان الله به عليم। उसके बाद अल्लाह तबरक तआला ने फरमाया وتزودوا فان خير الزاد التقوى, तुम ज़ादे राह तैयार करो। आले इल्म ने इसमें से एक मतलब ये भी बयान किया है कि फर्ज हज के बाद तुम नफिल हज अदा किया करो। अल्लाह अकबर। नवाफिल इसके जरिए से खैर बरकत नसीब होती है। अगर आप आम नवाफिल की बात करें, आम नवाफिल की बात करें, सही बुखारी की वो अजीम हदीस मेरे भाइयों, अल्लाह अकबर, जिसको हदीस वली कहा जाता है, हदीस वली कहा जाता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला कहता है, हदीस कुदसी है ये, सही बुखारी की रिवायत है, अल्लाह के रसूल कहते अल्लाह ने फरमाया, अल्लाह ताला कहता है मन आदा ली वलीयन फकद आदंतुहु बिल हर्ब, जो मेरे वलियों से दुश्मनी करता है मैं उनसे जंग का ऐलान करता हूँ। अल्लाह अकबर, कितनी बड़ी बात है। अल्लाह के वली बन जाओ, अल्लाह तुम्हारी तरफ से जंग के लिए ऐलान कर देगा। अल्लाह अकबर। मन आदा ली वलीयन फकद आदंतुहु बिल हर्ब, जो मेरे वलियों से दुश्मनी करता है मैं उनसे जंग का ऐलान करता हूँ। अल्लाह के वलियों को कत्ल करना और उनको मारना पीटना तो बहुत बड़ी बात हो गई है, बहुत बड़ी बात हो गई है। अल्लाह के रसूल ने दूसरी हदीस में फरमाया लज़वालु दुनिया अहवनु अलल्लाह मिन क़त्ल रजुल मुस्लिम, एक मुसलमान के कत्ल इतना खतरनाक है कि उसके मुकाबले में दुनिया खत्म हो जाए अल्लाह को उसकी परवाह नहीं है, लेकिन एक मुसलमान के कत्ल से अल्लाह को इतनी परवाह होती है। हाँ, और इस हदीस में देखो कहा कि कत्ल तो बहुत बड़ी बात हो गई है, अगर मेरे वलियों से कोई दुश्मनी भी करता है मैं उनसे जंग का ऐलान करता हूं। अब ये जो अल्लाह के वली होते हैं कैसे बनते हैं अल्लाह के वली, अल्लाह के वली कैसे बनते हैं? अल्लाह ताला ने सूरह यूनुस में फरमाया अल्लाह के वली कौन है, जिनको कि बिदाती और खुराफी लोग आयत के एक टुकड़े को पेश करते दूसरा छोड़ देते हैं। अल्लाह ने फरमाया सूरह यूनुस में अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, आपने बहुत सुना है ये, हाँ सबको याद है तकरीबन, अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, अल्लाह के औलिया अल्लाह ऐसे हैं ना वो खौफ जदा होते ना गम जदा होते हैं। बिल्कुल वली कौन है आगे बताओ, आगे बताओ, आगे अल्लाह ने फरमाया अल्लदीना आमनू व कानू यत्तकून, वो लोग जो ईमान लेकर आए और वो मुत्तकी और परहेजगार हैं। अल्लाह के वली हर ईमानदार हैं, जिसके पास ईमान नहीं, जिसके पास अकीदा नहीं, जिसके पास मनहज सलफ नहीं, जिसके पास इत्तिबाए सुन्नत नहीं वो अल्लाह का वली हो नहीं सकता है, जिसके पास तकवा नहीं परहेजगार परहेजगारी नहीं वो अल्लाह का वली हो नहीं सकता है। अल्लदीना आमनू व कानू यत्तकून, और तकवा कैसे आता है, रमजान के रोजे से तकवा लअल्लकुम तत्तकून, तकवा कैसे आता है वमन युअज़्ज़िम शाइरल्लाह फइन्न मिन तक्वल कुलूब। अल्लाह ने सूरह हज में फरमाया कि देखो अल्लाह के शाइर की जो ताजीम करता है, नमाज के अहतमाम करता, फराइज का अहतमाम करता है, रोजे रखता है, हज करता, जकात देता, सदका खैरात करता, तिलावत करता है वो अल्लाह के वली है। दुनिया वालों ने इसको वली बनाया है, जिनको कुरान की एक आयत पढ़ना तो, एक आयत की तर्जुमा और समझना तो दूर की बात है, पढ़ना तक नहीं आता है, पढ़ना तक नहीं आता है। अल्लाह के वली कैसे हैं, एक वक्त की नमाज नहीं पढ़ते हैं। नबी ने फरमाया अल्लाह के वली वो हैं जिनको देखकर अल्लाह याद आ जाए, जिनको देखकर अल्लाह याद आ जाए, जाओ जाकर बताओ वहां जाकर अल्लाह याद आते हैं, या
शैतान अल्लाह हिफाजत फरमाए, जिनकी सूरतों को देखकर, जिनके चेहरों को देखकर, जिनके दांतों को देखकर अल्लाह याद आते हैं या किसी कोई और, अल्लाह हिफाजत फरमाए। फिर उसके बाद वली के मजीद औसाफ अल्लाह ने इस हदीस में बयान फरमाया जो कि मेरे टॉपिक से ताल्लुक रखता है। अल्लाह ने फरमाया उस हदीस कुदसी में, मन आदा ली वली गिन फकद आदन तो बिल हर्ब, जो मेरे वलियों से दुश्मनी का ऐलान कर दुश्मनी करता है मैं उनसे जंग का ऐलान करता हूँ, अल्लाह उनसे देख लेगा। इन्नल्लाह युदाफियु अनिल्लदीना आमनू, अल्लाह अहले ईमान की तरफ से दिफा करता डिफेंस करता है। वल्लाहु यतवल्लस सालिहीन, अल्लाह ताला निकोकारों का कारसाज और मददगार हामी और नासिर होता है। कहा कि देखो अल्लाह के वली कौन बनते ईमान और तकवे के बाद, कहा कि मेरे वली वो हैं जो फराइज पर पाबंदी के साथ अमल करते हैं, पर फराइज की पाबंदी करते हैं। कहा कि देखो वो फराइज जिन पर वो अमल करते मिम्मफ्तरस्तु अलैहिम, जो मैंने फराइज उन पर आयद किए उन पर पाबंदी के साथ अमल करते हैं वो अल्लाह के वली हैं। और आगे फरमाया जो नवाफिल, वला यजालु अब्दी यतकर्रबु इलैया बिन नवाफिल, वला यजालु अब्दी यतकर्रबु इलैया बिन नवाफिल हत्ता उहिब्बहु। अल्लाहु अकबर, नवाफिल से अल्लाह की कुर्बत और अल्लाह की मोहब्बत मिलती है। अल्लाहु अकबर। हाँ, पहले फराइज, फराइज के बाद अल्लाह ताला उनसे मोहब्बत करने लगते हैं, अल्लाह की मोहब्बत मिल गई, अल्लाह की कुर्बत चाहते हो। ला यजालु अब्दी यतकर्रबु, मेरी कुर्बत हासिल करते हैं किसके जरिए से, बिन नवाफिल। नवाफिल हर तरह की आम नवाफिल हैं, नफिल रोजा, नफिल नमाज, नफिल हज, नफिल सदका, नफिल खैरात, हर तरह के नवाफिल इसमें मुराद हैं कि नवाफिल से अल्लाह की कुर्बत और मोहब्बत हासिल होती है और अल्लाह के वली बनते हैं। फिर आगे अल्लाह ने फरमाया कि देखो फिर मैं ऐसे बंदे के हाथ बन जाता हूं जिससे वो पकड़ते हैं, मैं उनके पैर बन जाता हूं जिनसे वो चलते हैं, उनके कान बन जाता हूं जिनसे वो सुनते हैं, यहां तक कि वो मुझसे जो भी दुआ करते हैं मैं उनकी दुआ को कबूल करता हूं, और जब मुझसे पनाह मांगते हैं उस्तादानी फौईदन्नहु, मैं उसको जरूर पनाह देता हूं। अल्लाह अकबर। अल्लाह की पनाह में, प्रोटेक्शन में आना चाहते हो अल्लाह के वली बनो, और वली बनने के लिए ईमान, अकीदा, मनहज, इत्तिबाए सुन्नत और उसके बाद फराइज के पाबंदी, नवाफिल का एहतमाम और अल्लाह ताला से करीब हो जाओ। अब हदीस का मतलब आप ऐसा नहीं समझना कि अब वली के हाथ अल्लाह के हाथ, वली के पैर अल्लाह के पैर, नऊज़ु बिल्लाह, नहीं। यानी कुरान और हदीस को सलफ़े सालिहीन के मुताबिक समझना है, मतलब यह है अल्लाह ताला उनके हाथों को नेकी की तौफीक देता है, वो हाथों के जरिए से अल्लाह का काम करते हैं, कानों के जरिए से अल्लाह का काम करते हैं, पैर के जरिए से अल्लाह के काम करते हैं, वो गुनाहों की तरफ नहीं जाते हैं और यही मुत्तकी और परहेज़गार होता है। अल्लाह अकबर। हज़रीन, नवाफिल के फवायद में से अगर आप देखेंगे बहुत सारी बातें हैं, मैं मुख्तसर वक्त में आपका आपके सामने सारा अहाता नहीं कर सकता है। नवाफिल के जरिए से घर में खैर बरकत आती है, खैर बरकत आती है। और नबी की इस हदीस को आप जरा गौर से सुने, आपने सुनी होगी बारहा यह हदीस, लेकिन इस तरह के कॉन्टेस्ट और इस तरह के तशरी के साथ शायद सुने होंगे आप। नबी ने क्या फरमाया, वला तजअलू बुयूतकुम मकाबिरा, तुम अपने घरों को कब्रिस्तान ना बनाओ, अपने घरों को कब्रिस्तान ना बनाओ, बल्कि अपने नमाज का कुछ हिस्सा घर में रख लिया करो, यानी घरों में नफिल का एहतमाम किया करो। आप देखो फर्ज नमाज जमात के साथ पढ़ोगे 27 गुना सवाब ज्यादा है, नफिल जितनी तन्हाई में पढ़ोगे उतना सवाब ज्यादा है, कोई देखने वाला नहीं है वहां नफिल पढ़ो 25 गुना सवाब ज्यादा है, घर के अंदर नफिल पढ़ो 25 गुना सवाब ज्यादा है, और सबके सामने नफिल पढ़ोगे सिर्फ जो अल्लाह ताला एक गुना या 10 गुना तक देगा, हर नेकी का बदला 10 गुना तक है। 25 गुना पाना चाहते हो घर में नफिल पढ़ा करो। नबी ने क्या फरमाया, घरों को कब्रिस्तान ना बनाओ, यानी आज घरों में शैतान का बसेरा है, खैर व बरकत नहीं है, रिश्ते टूट रहे हैं, मियां बीवी के अंदर परेशानियां हैं, औलाद नाफरमान है, शैतान का और आसेब का सहारा बसेरा हो चुका है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया घरों में नमाज पढ़ें और न कब्रिस्तान। हाँ, कब्रिस्तान में ऐसे जो जमीन है जहां पर कोई बसते नहीं है, जिन घरों में नमाज का एहतमाम नहीं होता है, याद रखो वो कब्रिस्तान की तरह है, वो आबाद नहीं है, गोया कि वो मुर्दा सरजमीन की तरह है।
ये मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। नवाफिल का एहतमाम घरों में किया करो। और दूसरी बात इस हदीस से ये मालूम हुई कि कब्रिस्तान में नमाज नहीं होती है, कब्रिस्तान में नमाज नहीं होती है। कहा कि तुम कब्रिस्तान ना बनाओ बल्कि नमाज पढ़ो, तो जहाँ कब्रिस्तान है वह नमाज मत पढ़ो, नमाज मत पढ़ो। हाजरीन, तो नमाज से नवाफिल से घरों में खैर बरकत आती है, शैतान दूर भागता है, शैतान को दूर करने का जरिया है मेरे भाइयों। और ये नवाफिल, अल्लाह अकबर, कल कयामत के मैदान में हम इंसान हैं, हमसे कोताहियां हो जाती हैं, कोताहियां हो जाती हैं। इन कोताहियों में से एक कोताही फराइज में हो जाती है, हमें पता नहीं कितने फराइज हमसे मिस हो गए, छूट गए, और हमने फराइज अंजाम दिए, पता नहीं अल्लाह के पास काबिले कबूल हुए नहीं हुए। अब फराइज जो आपने अंजाम दिया छूट गए आपसे, अगर उनमें कुछ कमी रह गई, कल कयामत के मैदान में अल्लाह तबरक ताला कहेगा कि मेरे बंदे के फराइज में कुछ कमी है, देखो इन फराइज की कमी को पूरा करने के लिए नवाफिल है क्या, नवाफिल है क्या? अगर नवाफिल है तो फराइज की कमी को नवाफिल से पूर कर दो, अल्लाह अकबर। और नवाफिल की कोई लिमिट नहीं है, फराइज के तो लिमिट है, उससे ज्यादा आप कर नहीं सकते हो। नवाफिल कसरत से किया करें, जितने ज्यादा आप नफिल पढ़ोगे अल्लाह अकबर आप के फराइज की कमी को पूरा किया जाएगा। और यही नवाफिल है जिसके जरिए से हम और आप जन्नत के हकदार भी होते हैं, जन्नत के हकदार भी होते हैं। साहबी रसूल, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में उठे और इबादत के लिए, तहज्जुद के लिए, नफिल के लिए आप क्या किए, वजू बनाने गए। वो सहाबी क्या किए, आपके लिए वजू का पानी ला कर दिए, वजू का पानी ला कर देने के बाद वजू बनाए, उसके बाद नबी खुश होकर। तो नवाफिल से नबी की मोहब्बत मिलती है, हाँ, नबी से भी मोहब्बत होती है और नबी भी मोहब्बत करते हैं। नबी ने खुश होकर कहा क्या मांगना है, मांगो, मांगना है मांगो। और सहाबा को क्या चाहिए जन्नत के सिवा, कहा कि अल्लाह के रसूल अस्अलुका मुराफकतका फिल जन्नत, अल्लाह के रसूल जन्नत में आपके साथ रहना चाहता हूँ। अल्लाह अकबर, नबी की मोहब्बत, नबी की रिफाकत और जन्नत भी चाहिए। और इनको पता है कि सबसे ऊंचा मुकाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जन्नत में मिलेगा। हाँ, तो कहा कि आपके साथ में जन्नत में जाना चाहता हूँ, जन्नत वो भी आपके साथ। अब उन्होंने ऐसी चीज मांगी जो नबी के इख्तियार में नहीं है। अब इसको लेकर बिदाती लोग तोड़ मोड़ कर पेश करते, याद रखो, देखो नबी से सहाबी ने डायरेक्ट मांगा, नबी से सहाबी ने डायरेक्ट मांगा और नबी ने कहा क्या मांगना मांग लो, तो नबी से जो चाहे मांग सकते हो। अल्लाह अकबर, देखो हेर फेर, हमेशा जो गलत होते हैं ना, सही दलील को लेकर हेर फेर करते हैं, तावीलात करते हैं, यहां वहां से घुमाते हैं। याद रखिए मेरे भाइयों, नबी से इन्होंने ऐसी चीज पूछी जो नबी मालिक नहीं है, इसीलिए नबी ने फौरन बाद कहा अब गैर ज़ालिक, इसके अलावा कुछ और मांगो जी, मैं तो ये दे नहीं सकता। इसका मतलब यही होता है, हदीस का आगे के टुकड़ा भी आप पढ़ें, नबी ने फरमाया अब गैर ज़ालिक, अरे भाई इसके अलावा कुछ दूसरा पूछो, जन्नत तो अल्लाह के अख्तियार में है। कहा कि नहीं अल्लाह के रसूल, मुझे वही चाहिए, वही चाहिए। अब देखो हदीस कंप्लीट सुनाना, आगे नबी ने क्या फरमाया, अगर तुमको जन्नत ही चाहिए और मेरे साथ जन्नत में जाना चाहते हो, मैं तो उसका मालिक नहीं हूं, मैं दे नहीं सकता हूं, अलबत्ता एक काम करो, उस काम के जरिए से तुम जन्नत में जा सकते हो मेरे साथ। वो क्या है, कहा कि फाइनी अला नफ्सी का भी कसरत सुजूद, तुम मेरी मदद करो। अल्लाह ने, रसूल ने क्या फरमाया, तुम मेरी मदद करो, फाइनी तुम मेरी मदद करो, क्यों, अला नफ्सी का तुम्हारे लिए भी कसरत सुजूद, कसरत से सजदा करके तुम मेरी मदद किया करो, कसरत से सजदा। और सजदा जब कहा जाए उससे मुराद है नफिल नमाज, सजदे में दुआ कबूल होती है। अब लोग क्या करते हैं, डायरेक्ट सजदे में चले जाते हैं। आले इल्म ने लिखा है नफिल नमाज के अलावा डायरेक्ट सजदे में दुआ करना साबित नहीं है, डायरेक्ट सजदे का दुआ सजदे में दुआ नहीं है। सजदा जहां भी कहा गया, क्योंकि रकात असल में सजदा ही है, सजदा ही है, तो कहा के देखो सजदा जहां भी कहा जाए उससे मुराद है रकात और नमाज। फाइन्नी अला नफ्सी का भी कसरत सुजूद,
تم اپنے آپ کے لیے میری مدد کرو کثرت سے سجدہ کر کے. تو صرف سجدہ نہیں, سجدے سے مراد یا نفل نماز ہے. کثرت سے نفل پڑھو, نفل نماز کے سجدے میں لمبی لمبی دعائیں کیا کرو. تو نبی نے فرمایا تم یہ کرو گے تو اس کے ذریعے سے اللہ تمہیں جنت دے گا اور میرے ساتھ بھی تم جنت میں جا سکتے ہو. کتنی بڑی بات ہے میرے بھائیو کہ کثرت سے نفل کا اہتمام کریں تو اللہ کے رسول کے ساتھ جنت میں مقام ملے گا. اللہ اکبر, کتنی بڑی بات ہے. حاضرین گرامی, نوافل اس کے ذریعے سے اللہ تبارک تعالیٰ کے خیر و برکات اس کے نزول ہوتا, رحمتوں کا نزول ہوتا ہے, اللہ کی محبت اور اللہ کی ولایت کے ہم حقدار ہوتے ہیں اور گھروں میں خیر و برکت اترتی ہے. نوافل کے ذریعے سے انسان بیماریوں سے شفا پاتا ہے. نبی نے فرمایا کہ دیکھو داو مرضاکم بالصدقہ, تم اپنے مریضوں کا علاج صدقے کے ذریعے سے کیا کرو, صدقے کے ذریعے سے کیا کرو. اور اسی حدیث میں ایک ٹکڑا ہے جس کو اہل علم نے ضعیف کہا لیکن یہاں تک صحیح ہے, وَحَسِّنُوا أَمْوَالَكُمْ بِالزَّكَاةِ, اور تم اپنے مال کی حفاظت کرو زکات کے ذریعے سے. پھر محترم دوستو بزرگو بھائیو کہ یہ صدقہ تو خیرات تھے, نفل زکات تو آپ کو دینا ہی ہے, وہ فرض ہیں. اس کے علاوہ جو نفل صدقات و خیرات آپ کرتے ہیں, ہم کرتے ہیں, اس کے ذریعے سے اللہ کا غیظ و غضب کم ہوتا ہے, بیماری سے شفا ملتی ہے, اور مصیبتیں جو ہم پر آنے والی تھی وہ ٹل جاتی ہیں, مصیبتیں ٹلتی ہیں نفل صدقات و خیرات سے. غرض خلاصہ کلام یہ ہوا کہ نفل نوافل عمومی نوافل کے بڑے فوائد ہیں. نوافل میں نفل نماز اور نفل نماز کے بڑے فوائد ہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ دیکھو یہ جو سنانے رواتب ہیں دن رات میں 12 رکعت جو سنانے رواتب ہے سنت موکدہ ہے, جو ان کی پابندی کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے محل جنت میں محل بنا دے گا, جنت میں محل بنا دے گا. اس کے علاوہ جو رات کی نمازیں ہیں وتر ہیں, ان چیزوں کی بڑی فضیلت آئی ہوئی ہے. فجر کی 2 رکعت سنت دنیا اور دنیا کی ہر چیز سے افضل اور بہتر ہیں. بہرحال یہ نماز جو جتنے نوافل اس کی بڑی فضیلتیں ہیں. روزہ نفل روزہ, نبی نے فرمایا آدمی بندہ اللہ کے خاطر ایک روزہ رکھتا ہے, اللہ کے خاطر ایک روزہ رکھتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو جہنم سے کوسوں سالہ سال دور کر دیتا ہے. ایک نفل روزے کا اتنا فائدہ ہے. اللہ اکبر, فرائض اور اس کا کتنا فائدہ ہوگا. اور صحابی رسول نے ایک رمضان کے روزے پائے اور شہادت سے ان کا مقام اونچا ہو گیا. تو یہ سیام, نبی نے فرمایا سیام جنہ, روزے ڈھال ہے. صرف رمضان کے روزے ہی نہیں, ہر طرح کے روزے ڈھال ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ روزے نفل روزے کا بھی اہتمام کریں, نفل صدقہ تو خیرات اور اسی طرح سے نفل حج کا بھی. نبی نے فرمایا صحیح حدیث سے مستدرک حاکم کی صحیح روایت ہے کہ جس کو اللہ نے حیثیت دی ہے اور ایک 5 سال میں ایک بار حج نہیں کرتا ہے, انہو لمحروم, وہ محروم ہے, وہ محروم ہے. ایک بار تو فرض ہے, اس کے علاوہ اللہ نے حیثیت دی ہے, استطاعت دی ہے. صحیح حدیث نبی نے فرمایا 5 سال میں ایک بار وہ حج نہیں کرتا ہے, انہ لمحروم, وہ محروم ہے. تو نفل حج بھی کرنا چاہیے, اور نفل حج میں اللہ نے آپ کو حیثیت دی, سہولت دی ہے. جو غریب ہے, مجبور ہے, جا نہیں سکتے, آپ ان کو بھیجو, آپ کو بھی پورا پورا ثواب ملے گا, بیچارے کا بھی حج ہو جائے گا. دل سے دعا دیں گے. لوگ کہتے دعاؤں میں یاد رکھو, میں کہتا ہوں ایسا کام کر جاؤ, ریکویسٹ نہ بھی کرو, دل سے دعا دے, یہی اصل دعا ہوتی ہے. دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے, دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے, پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے. یہ دل کی بات ہوتی ہے میرے بھائیوں. اب آخر میں آپ کے سامنے ایک مسئلے کی وضاحت کر کے اپنی بات ختم کرنا چاہوں گا. وہ ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح مسلم کی روایت ہے, من صام رمضان, جو رمضان کے روزے رکھے, ثم پھر اتبع ستم من شعبان, ستم من شوال, پھر اس کے بعد اس نے شوال کے 6 روزے رکھے, گویا کہ کانا کسیام الدہر, سال بھر اس نے روزہ رکھا ہے, سال بھر اس نے روزہ رکھا ہے. آپ نے 1 مہینے کا روزہ رکھا, 10 مہینے کے برابر ہے. سال میں 2 مہینہ باقی ہے, 6 دن روزہ رکھو, 60 کے برابر ہے. تو گویا کہ سال بھر روزہ رکھنے کے برابر ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ روزے کیسے رکھنا ہے. عید کے دن چھوڑ کے اس کے بعد سے شروع کر سکتے ہو, لگاتار رکھو, چھوڑ چھوڑ کے پورے مہینے بھر میں رکھ لیجیے, شوال کے پورے مہینے میں رکھ لیجیے. البتہ نبی نے فرمایا جمعہ اور ہفتہ نفل روزہ نہیں رکھنا ہے.
تو منع کو ترجیح دینا چاہیے, جمعہ اور ہفتہ نہ رکھیں اور اس کے علاوہ رکھ لے. ہاں کسی کو مجبوری ہے, آفس میں چھٹی ہے, جمعہ ہفتہ اتوار لگاتار رکھ کے ختم کرنا چاہتا ہے, اگر لگاتار رکھتا ہے یعنی جمعرات رکھا, چار شنبا رکھا, جمعرات رکھا, جمعہ ہفتہ رکھتا ہے تو ٹھیک ہے, اگر آگے پیچھے رکھتا ہے گنجائش ہے, افضل ہے کہ جمعہ ہفتہ نہ رکھ کے الگ الگ رکھ لیں, ان کے علاوہ دیگر دنوں میں رکھ لیں. یہ ہوا. اب ایک اہم مسئلہ ہے, جن کے رمضان کے روزے باقی ہیں, جیسے خواتین ناپاکی کی وجہ سے, ماہواری کی وجہ سے ان کے روزے باقی ہیں, کوئی بیمار ہو گیا, سفر کی حالت میں چلا گئے, ایک دو روزے باقی رہ گئے, اب کیا ہے, کیا ان کو یہ رمضان کے فرض روزے پہلے رکھنا ہے یا اس کے بغیر ہی وہ یہ چھ روزے رکھ سکتا ہے؟ بصرہ اہل علم نے حدیث کے ظاہر کو سامنے رکھ کر استدلال کیا ہے کہ پہلے ان کو رمضان کے فرض روزے, رمضان کے روزے مکمل کرنا ہے, تبھی جا کر یہ فضیلت اس کو مل سکتی ہے. کیوں؟ نبی نے کیا فرمایا, من صام رمضان, جو رمضان کے روزے رکھے, جن کے تین چار پانچ چھ آٹھ دس چھوڑ گئے, اب بتائیے رمضان کے روزے رکھے ہو تو پہلی, نبی کی جو پہلی بات اس میں وہ اترے نہیں, پہلا جو کرٹیریا ہے اس پہ اترنا ہے. جس نے رمضان کے روزے رکھے پھر شوال کے چھ روزے, ثم پھر شوال کے چھ روزے رکھے, اس کو یہ ثواب ملے گا. جس کے رمضان کے روزے کمپلیٹ نہیں ہے, پہلے رمضان کے روزے کمپلیٹ کرنا ہے پھر اس کے بعد چھ روزے رکھنا ہے, تبھی جا کر ان کو ثواب ملے گا. رمضان کے روزے باقی رکھ کر اگر وہ یہ روزے رکھتے ہیں ان کو ثواب نہیں ملے گا. افضل یہی ہے, اہل علم نے لکھا ہے کہ پہلے رمضان کے روزے مکمل کریں پھر اس کے بعد شوال کے روزے رکھیں, تو آپ کو انشاءاللہ سال بھر روزہ رکھنے کا ثواب مل جائے گا. بعض اہل علم نے یہاں تک تھوڑی گنجائش دی ہے کہ اگر ایسا ہوا کہ بیچارے کو شوال کے رمضان کے روزے کی قضائی کرتے کرتے شوال کا نکل رہا ہے, دن نکل رہے ہیں, اب شوال میں اس کو ایک دو ہی موقع ملا تو کیا کریں؟ اہل علم نے لکھا ہے جیسے فرض کی قضائی ہوتی ہے وہ کیا کرے, نفل کی بھی قضائی کر دیں, نفل بھی قضا کر دیں, یعنی ذوالقعدہ میں دو ایک دو جو شوال کے چھوڑ گئے تھے ذوالقعدہ میں رکھ دیں, مجبوری کی صورت میں, نا مجبوری کی صورت میں, یہ آخری صورت ہے, شوال میں ہی رکھ لینا چاہیے. اب مسائل کو گڑبڑ نہیں کرنا کہ وہ بھی سستی اور کاہلی میں نہیں, آپ کو موقع ملا شوال میں, شوال میں ہی پورا کرنا, کیونکہ ستم من شوال ہے یہ, رمضان کے روزے رمضان میں ہی رکھنا, مجبوری کی صورت میں غیر رمضان میں رکھ سکتے ہیں نا, شوال کے روزے شوال میں ہی رکھنا ہے, مجبوری کی صورت میں غیر شوال میں بھی پورا کر دو, اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ثواب دینے والا ہے, واللہ عالم بالثواب, اللہ بہتر جانتا ہے. دعا رب العالمین سے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو کئی سنی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الہ العالمین سارے مسلمانوں کی جان مال عزت و آبرو دین و ایمان اہل و عیال کی حفاظت فرمانا, بے اولاد کو اولاد کی دولت سے مالا مال فرمانا, صاحب اولاد کے اولاد کو نیک اور صالح بنا دینا, مقروضین کے قرضوں کو اللہ تعالیٰ ادا فرما دینا, بے روزگاروں کو روزگاری نصیب فرما دینا, برسر روزگاروں کی روزگاری میں برکت عطا فرما دینا, ٹوٹتے رشتوں کو بحال کر دینا, جو رشتے کے لیے تلاش میں اللہ تعالیٰ ان کو بہترین رشتہ نصیب فرما دینا. اللہ تعالیٰ تو ہمارے تجارت و کاروبار کو بحال کر دینا, اللہ تو ہمارے دین کی اصلاح فرما دینا کیونکہ وہ اصل بنیاد ہے, اللہ تو ہماری دنیا کی اصلاح فرما دینا کیونکہ دنیا میں ہمیں گزرنا ہے اور زندگی گزارنا ہمارا معاش ہے, اللہ تعالیٰ تو ہماری آخرت کو درست فرما دینا کیونکہ آخرت کو ہمیں لوٹ کے جانا ہے, اللہ تو ہمیں زندگی میں خیر و برکت عطا فرما دینا, اللہ تو ہمیں فتنے سے بچا لینا, ظاہری اور باطنی ہر طرح کی فتنے سے محفوظ رکھنا, جب تک دنیا میں رکھنا ایمان و امان کے ساتھ رکھنا, خاتمہ بالخیر فرمانا, قبر کے سوالات میں ثابت قدمی عطا فرما دینا, اللہ تعالیٰ سارے مسلمانوں کو نیک بنا دے, ایک بنا دے, اللہ تعالیٰ کل روز قیامت نبی کے ہاتھ سے حوض کوثر سے پینا نصیب فرما دے اور نبی کے رفاقت و شفاعت نصیب فرما کر جنت الفردوس کا حقدار بنا دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم, من همزه ونفخه ونفسه, ان الله وملائكته يصلون على النبي, يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم
صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحم رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعظم. قوموا للصلاة. عباد الله أقيموا الصلاة.